अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू इनसाइड विद अनीक नाजी। और वो आईनी तरमीम जिसका शोर हम कई हफ्तों से सुन रहे थे, आज पेश होनी थी लेकिन आज वो पेश नहीं हुई। अब ऐलान ये हुआ है कि उसे कल वफाकी काबीना से मंजूरी, मुसव्वदा मंजूरी के बाद उसको पार्लियामेंट में पेश कर दिया जाएगा। देखना ये है कि नंबर गेम क्या होती है, क्या ये आईनी तरमीम कल हो जाती है या अभी ये मामला मज़ीद लटकेगा। आज ही के दिन सुप्रीम कोर्ट का वो फ़ैसला भी मखसूस नशिस्तों के हवाले से आ गया है मोअज़्ज़ज़ जज साहबान का, जिसमें वजाहत उन्होंने की है, वजाहत आ गई है बेसिकली अपने 12 जुलाई के फ़ैसले की। ज़ाहिर है कि इसके जो इलेक्शन कमीशन है ये 25 जुलाई को ये रहनुमाई हासिल करने के लिए गया था, जिसका वजाहत जो है वो आज आई। और बहुत से बाखबर ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने आईनी तरमीम जो आज पेश करनी थी और वो आज नहीं की, उसकी वजह यही थी कि उनको भी ये खबर थी कि आज एक वजाहत सामने आएगी जो कि आ गई। इसकी जो टाइमिंग है उस पर ज़ाहिर है कि सवाल उठ रहे हैं कि ये मामला को आईनी था या आइन से मुतल्लिक था, ये को कानूनी बहस थी या ये को पॉलिटिकल गेम है। ज़ाहिर है कि ये बहस अभी तक जारी है। अब ये कल ज़ाहिर है कि अब देखना ये है कि तरमीम पेश होगी। जो मामलात अभी तक कन्फ्यूजन के हैं वो ये हैं कि ख़ुद वफाकी वज़ीर क़ानून के हवाले से भी आज एक बहुत बाखबर ज़रिए ने रिकॉर्ड के ऊपर ये दावा किया है कि आज भी वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब नंबर्स के एतबार से कोई बहुत ज़्यादा पुरएतमाद नज़र नहीं आए। ख़ास तौर पे ये वजाहत जो कि सुप्रीम कोर्ट की अब सामने आ गई है, इसके बाद अगला लाहे अमल क्या होगा। ज़ाहिर है कि सबकी दिलचस्पी का मौजू इस वक्त ये है, जहाँ एक तरफ आप यूँ कहिए कि कोई अच्छी ख़बरें आने लगती हैं, पेट्रोल की कीमत सस्ती होती है, फ़ॉरेन रिज़र्व्स की हालत कुछ बेहतर होती है, रेमिटेंसेस कुछ बेहतर हुई हैं, IMF के प्रोग्राम में बहरहाल जाने का एक आप यूँ कहिए ग्रीन लाइट, हमें अब ग्रीन सिग्नल एक नज़र आ रहा है, बेहतरी की कोई उम्मीद, यानी एक तरह से कुछ चीज़ें, महंगाई की शरह में कुछ कमी होती है। तो जब ये साइंस अपीयर होना शुरू होते हैं तो अनफॉर्चुनेटली हमारा पॉलिटिकल जो इंस्टेबिलिटी है कभी वो बढ़ जाती है, कभी आईनी तरमीम के नाम पे, कभी कोर्ट्स के मामलात पे। ख़बर ये है कि एक नया कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी बनाया जा सकता है। ख़बर ये भी है कि आर्टिकल 63A की तशरीह वहाँ पे भी तरमीम कुछ की जा सकती है। सो ये सारी की सारी जो बहस है ये हमारे आज का सवालात, यही हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। ये सवालात हम उठाएंगे आइनी और कानूनी माहिरीन के साथ इस कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। साथ ही हम वेलकम करते हैं मेहमानों का। मुनीर हुसैन भट्टी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, प्रेसिडेंट है लाहौर बार एसोसिएशन के। आपको वेलकम करते हैं कि आपने हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन किया है मोहतरम यासीन आज़ाद साहब ने, एक्स प्रेसिडेंट हैं सुप्रीम कोर्ट बार के। दोनों हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। मैं गुफ्तगू का आगाज़ यासीन आज़ाद साहब आपसे करता हूँ और पहला सवाल आपके सामने रखता हूँ कि आपने आज तकरीर भी सुनी जो कौमी असम्बली में, सेनेट में हुई। आपने वो जो वजाहत आ गई है 12 जुलाई के फ़ैसले की, आपकी नज़र से वो भी गुजर गई है और कल आईनी तरमीम भी होने जा रही है। तो आपके ख़्याल में कि यानी क्या इसका इम्पैक्ट पड़ेगा आज इस वजाहत का मौजूदा सूरत हाल पे? यासीन आज़ाद साहब, मेरी आवाज़ आ रही है सर आपको? सर मुझसे पूछा आपने? जी मैंने आपसे पूछा है। सवाल रिपीट कर देंगे? जी, मेरी गुजारिश ये है कि आज ये जो वजाहत आई है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, इसका इम्पैक्ट क्या होगा जी कल जो आईनी तरमीम होने जा रही है? लेकिन सर आज का जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच का फैसला आया है वो एक ऐसे वक्त में आया जबकि ये हुआ अपने अरूज पे थी कि फेडरल गवर्नमेंट जो है ना, जो जजेस की एज का मामला जो है वो पार्लियामेंट से जो है ना बढ़ाने चाहती है वो, और कुछ और अमेंडमेंट भी लानी चाहती है वो कि प्रोपोज अमेंडमेंट कहीं भी नहीं आई। लेकिन उसी दिन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला आने का मतलब ये हो गया कि शायद सुप्रीम कोर्ट ने भी मौके की मुनासबत से जो डिटेल जजमेंट मैं नहीं कहता, वो आदमी 4 पेज का जजमेंट है और उसमें एक किस्म की डायरेक्शन दी गई जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो राय मांगी थी उनका जवाब दिया गया जी। बहरहाल उसको डिटेल जजमेंट पे अगर मान लिया जाए तो ऐसे वक्त में जबकि ये कुछ मामला आईनी पैकेज जो है वो पार्लियामेंट से जा रहा था, तो मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि इस मुल्क की बदकिस्मती है कि हमारे इदारे जो है ना एक दूसरे के इख्तियारात से खेलते हैं, एक दूसरे के इख्तियारात के मामलात में ये साबित करने की कोशिश करते हैं
कि मेरा इदारा सबसे ज़्यादा पावरफुल है, दूसरा इदारा बड़ा कमज़ोर है। पर इस तरह के मामला जब आते हैं तो इससे मुल्क को नुकसान पहुँचा है। और आपको याद होगा कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में उस ज़माने में सुप्रीम कोर्ट के जज की एज बढ़ा के 68 करने की कोशिश की गई, और बाद में ऑनरेबल सुप्रीम हाई कोर्ट के जजेस की एज बढ़ा के 62 से 65 करने की कोशिश की गई जी। तो पूरे पाकिस्तान के अंदर एक मूवमेंट चली थी जिसमें जनरल परवेज़ मुशर्रफ को ये अपनी अमेंडमेंट वापस लेनी पड़ी। ये बात हकीकत है कि पार्लियामेंट वो इदारा है जिसको इस बात का इख्तियार है कि वो जो चाहे कानून साजी कर ले, लेकिन मेरा अपना इतराज़ सिर्फ ये है कि कानून साजी को जल्दबाजी किया जाना चाहिए। जो अमेंडमेंट लाते हैं पब्लिक में ले आएँ, लोगों की राय मालूम करें, क्योंकि यहाँ आइन के अंदर तब्दीली की बात हो रही है जी। आइन में तब्दीली का जो तरीकाकार है वो ये है कि आपको पार्लियामेंट के अंदर 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। मुझे नहीं पता कि हुकूमत के पास 2/3 मेजॉरिटी है या नहीं है, लेकिन जिस जल्दबाजी से ये मामले को सामने लेके आए हैं ये भी उनके पास 2/3 मेजॉरिटी हो जिसका पता कल चलेगा। लेकिन ये जो मेरा सवाल ही ये था ना जी कि आज का जो वजाहत जो आ गई है वो 41 अरकान जिन पे तकिया था मखसूस नशिस्तों के हवाले से कि वो आज़ाद हैं, वहाँ तो सवाल पैदा हो गए हैं। मैं उस पर आपके सवाल के जवाब की तरफ आता हूँ कि सवाल ये पैदा होता है कि जब आपने ये मामला टेकअप किया सुप्रीम कोर्ट में और रिजर्व सीटों के मुतालिक आपने जब फैसला किया तो उस वक्त 8 जजों ने भी शॉर्ट आर्डर दिया था, बाकी जजेस ने भी शॉर्ट आर्डर दिया, लेकिन बाद में 2 जजेस का डिटेल आर्डर आया। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को आपको याद होगा कि छुट्टियों से पहले पीपल्स पार्टी, गवर्नमेंट, इवन जमीयत उलमा इस्लाम, ये सारे के सारे रिव्यू पिटीशन में गए और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी रिव्यू पिटीशन में गया डायरेक्शन लेने के लिए कि ये यूजेटी जो है आप इसको खत्म करें। तो उस वक्त ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये बात कही कि जब हमने सुन्नी अदालत की पिटीशन को छुट्टियों के अंदर सुना तो जो रिव्यू पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में आई हैं वो भी आईनी पिटीशन है, तो हमें छुट्टियाँ खत्म करके रिव्यू पिटीशन को सुन लेना चाहिए। लेकिन चूंकि आपने बेंच कंस्टिट्यूट करने का जो कानून है वो चेंज कर दिया और आप बेंच कंस्टिट्यूट करने के लिए चीफ जस्टिस और 2 सीनियर जजेस का होना जरूरी है, तो जब छुट्टियों के दौरान ये इजलास हुआ तो 2 जज एक तरफ हो गए और ऑनरेबल चीफ जस्टिस एक तरफ हो गए, और इस तरह वो रिव्यू पिटीशन जो है जो मेरे नज़दीक अर्जेंट थी और उनको छुट्टियों के दौरान ही सुना जाना चाहिए था, आपने नहीं सुना। आज भी वो रिव्यू पिटीशन जो है सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है और तीनों जज साहिबान ने फैसला ये किया था बाई मेजॉरिटी 2 का ये था कि रिव्यू पिटीशन में भी वही 13 जज बैठेंगे, इसके अलावा और कोई जज नहीं बैठेगा। ठीक। तो सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो रिव्यू पिटीशन की अपनी एक जो अहमियत थी पर आज जब जो आपने डिटेल आर्डर दे के एक डायरेक्शन दे दी इलेक्शन कमीशन को कि आपने ये काम करना है, ये 41 आदमी भी पीटीआई के लोग हैं और इनका हक बनता है सीटों का जी। अब वो जो रिव्यू पिटीशन है आपके पास उसका फैसला आप क्या करेंगे? इसका मतलब ये हो गया कि आपने रिव्यू में भी एक किस्म का फैसला आपने सुना दिया। बिल्कुल, बड़ा आपने अहम नुक्ता उठाया। बिल्कुल ठीक है। हाँ। बिल्कुल ठीक तो है। रिव्यू का भी आपने एक फैसला सुना दिया। ऐसी सूरत हाल में आप खुद ये बता दें कि जब ये सूरत हाल सामने आएगी तो अब कल सवाल ये पैदा होगा कि वो रिव्यू पिटीशन जिनमें आप 13 जजेस से मिल के फैसला करना था, आपने एक मैसेज दे दिया बाकी जज साहिबान को कि नहीं भाई हमारा 8 का फैसला चाहिए, बाकी रिव्यू पिटीशन वगैरह की कोई हैसियत नहीं है। जी बिल्कुल ठीक। हालांकि अगर इस केस की अहमियत को समझा जाता तो वो रिव्यू पिटीशन में भी इलेक्शन छुट्टियों के दौरान इंटरटेन होनी चाहिए थी और रिव्यू पिटीशन पे भी अगर आप फैसला सुना देते जी। आज जो सूरत हाल सामने आई है वो शायद नहीं आती। तो मुझे यूँ लगता है
कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के आज जज साहिबान ने आज जो ऑर्डर दिया उसमें उन्होंने इस बात की कोशिश की कि वो 41 सीटें जिनके मतलब चूँकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो पीटीआई की सीटें थी वो 39 उनको दे दी। 41 सीटें वो हैं जिनके मतलब कोई प्रूफ नहीं था जिससे ये साबित होता है तो कि वो 41 आदमी भी पीटीआई के लोग थे। अच्छा और आप चॉइस दिया, चॉइस का था कि 15 दिन के अंदर अंदर जी वो अपना 41 कैंडिडेट जो अपना डिक्लेरेशन सुन्नी इताअत को दे के शामिल हो चुके थे उनको आपने 15 दिन का एक टाइम जो दिया, मैं उसमें विद रिस्पेक्ट टू ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट सवाल करने में आपको जानम कि फिर आप ये बता दें कि वो जो 41 आदमी हैं जो अपना डिक्लेरेशन ऑलरेडी सुन्नी इताअत के हक में दे चुके और वो 3 दिन के अंदर वहाँ शामिल हो गए और उसके बाद आपने ये मामला जब देखा फिक्स कर लिया तो आप ये मुझे बता दें कि वो डिक्लेरेशन के बाद जब वो बाकी दूसरा डिक्लेरेशन पीटीआई का देंगे तो जो उनके स्टेटमेंट में फर्क आएगा, गलत बयानी आएगी, तो आइन का आर्टिकल 63 किधर जाएगा? ये आपने दूसरा बहुत बहुत अहम नुक्ता उठाया, बहुत अहम नुक्ता उठाया। उसकी मिसाल फिर इस तरह से देता हूँ कि माजी में जिस तरह हमजा शहबाज की और परवेज अलाई के दौर में आपने मामले को टेकअप किया, पीटीआई के 25 आदमियों ने वोट दिया हमजा शहबाज को और आपने ये कह दिया कि ये 25 वोट काउंट नहीं होगा और उसको डिस्क्वालीफाई करने की भी बात कर दी। जी तो आइन में तो मैंने कहीं ऐसा नहीं पढ़ा कि वोट, मैंने ये पढ़ा आइन के अंदर कि आप वोट डालेंगे, वोट काउंट होगा, लेकिन वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे बाद में। ठीक है सर, तो आपने वो जो 25 आदमियों का कहा कि वोट काउंट नहीं होगा, वो आइन के अंदर कहाँ लिखा हुआ है? जी। अगर आइन के अंदर लिखा तो इसलिए इस पे भी जी यासीन आज़ाद साहब जी इस पे भी कल आईनी तरमीम इस पर आर्टिकल 63 पे भी शायद कुछ तो काम होगा, तो इसको वजाहत की जाएगी। भट्टी साहब आपकी तरफ आता हूँ, आपके ख्याल में ये भी आपने बड़ी पुरमगज़ रहनुमाई यासीन आज़ाद साहब ने हमारी की, बहुत अहम नुक्ते उन्होंने उठाए, बहुत पुरमगज़ गुफ्तगू की, आपका रद्द-ए-अमल इस पर क्या होगा? यानी इम्पैक्ट, यही सवाल मैं अगर आपसे करूँ तो हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड टू इट? देखिए जी, यासीन आज़ाद साहब ने बड़ी ही रेलेवेंट बात की है और बड़े जो दोनों नुकात उठाए हैं वो आइनी हैं और उनके ख़्याल के मुताबिक जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट का जो 8 रुकनी ख़ास तौर पे बेंच ने जैसे ये जो जजमेंट रिसेंट आई है उससे मुख्तलिफ़ किस्म की स्पेकुलेशंस और सोसाइटी के अंदर मैं समझता हूँ एक बेयकीनी की सूरत हाल जो है वो पैदा हो रही है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लिए जहाँ मैं समझता हूँ कि बड़ा ज़रूरी है कि आइन में जो है वो डेवलपमेंट आनी चाहिए, जजमेंट्स आनी चाहिए और लेटेस्ट चीज़ें जो हैं वो सामने आनी चाहिए, वहाँ साथ ही साथ ये भी देखना होता है कि पाकिस्तान को किसी चीज़ का जिससे पाकिस्तान की तरक्की में कुछ चीज़ रस्ते में कोई चीज़ हायल हो। देखें ये इतनी बेयकीनी की सूरत हाल पैदा हो गई है जिससे एक मुआशी तौर पे पाकिस्तान जिस तरफ जा रहा है और जितना नुकसान हो रहा है पाकिस्तान को, अभी आईनी तरमीम जो है वो आई नहीं, अभी कोई उसका अच्छा, लेकिन जो है मसवदा जो है हमारे सामने नहीं है। नहीं, मेरी गुजारिश भट्टी साहब एक और भी है, वो ये है कि जो तरमीम आईनी तरमीम है ये को पब्लिक से चोरी तो नहीं लाई जाती ना, यानी ये कि आप किसी फोरम में पार्लिमानी निज़ाम में आप उसको लोगों के सामने रखते हैं, उस पर आप बहस करते हैं, उसकी फेवर में आर्गूमेंट्स आते हैं, उसके अगेंस्ट आर्गूमेंट्स आते हैं, लोग अपनी राय देते हैं, वो मीडिया में रिपोर्ट होता है, फिर एक पब्लिक ओपिनियन फॉर्म होती है और वो फिर एक कंसेंसस डेवलप होता है किसी आईनी तरमीम के लिए, उस पर बहस होती है, डिबेट होती है। लेकिन ये जो हम आईनी तरमीम देख रहे हैं ये तो कोई किसी का यानी कोई यानी ऐसे छुपाया जा सकता, खातून अपनी उम्र छुपाती है या बंदा अपनी तनख्वाह छुपाता है, ये एक पहेली बन गई है, यानी ये कोई एक पेपर का जिस तरह आने वाला इम्तहान है ये उसके सवाल बन गए हैं। कल जब ये पेश होगी तो कल पहली मरतबा मुसवदा वफाकी काबीना के सामने रखा जाएगा कि ये है जी, इस पर हम तरमीम करने जा रहे हैं ना। ये क्या तरीका है? यानी आप ये इसको नॉर्मल कहेंगे ये तरीका? मैं अर्ज करता हूँ, देखिए सर, आइन में पहले भी तरमीम आई हैं,
کوئی یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے. نہیں یہ تو میں کہہ ہی نہیں رہا. ہیں یہ پارلیمان کا میں تو گزارش کر رہا ہوں کہ اس کو گھونگھٹ پہنا کے جو رکھا ہوا ہے, اس کو پردوں میں رکھا ہوا ہے, کوئی حجاب کا برقع پہنایا ہوا ہے, حجاب نہیں ہوگا. یہ دیکھیں کل پارلیمان کے اندر آئے گی اور جو اس سے ریلیونٹ لوگ ہیں وہ پہلا جو فورم ہے وہ ہے ہی پارلیمنٹ کے اندر ڈیبیٹ ہوگی تو اس کے اوپر پھر بعد میں جو ہے جو قانون کو بہتر سمجھنے والے لوگ ہیں, آئین کو بہتر سمجھنے والے لوگ ہیں, وہ اپنے تجزیہ نگاری کریں گے. آپ جیسے بڑے بڑے اینکر جو ہیں وہ اس کے اوپر تجزیہ نگاری کریں گے. یہ گھونگھٹ اسی وقت اٹھے گا جب یہ پارلیمان کے اندر مسودہ آئے گا. جب اس کے کنٹینٹ سامنے آئیں گے تو پھر ہم دیکھیں گے ساری دنیا پھر اس سے بہتر اس وقت جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ رائے قائم کر سکے گی کہ یہ جو امینڈمنٹس آ رہی ہیں ان کو جو ہے وہ اس میں کوئی میلافائڈی تو نہیں ہے پارلیمان کی, اس میں کوئی جو لانے والے لوگ ہیں ان کا کوئی نیت میں کوئی ایسی چیز تو نہیں تھی. اگر امینڈمنٹ وہ ایک لا رہے ہیں, ایک روٹین کی امینڈمنٹ لا رہے ہیں جو بھی پاکستان کی ترقی کے لیے یا جو اس کے بینیفیشلز ہیں, اگر وہ ملک کی بہتری کے لیے ہیں تو اس کے اندر امینڈمنٹ میں کوئی بری بات نہیں ہے. میرا تو سوال یہ تھا ہی نہیں بھٹی صاحب, میں نے تو سوال کیا تھا کہ کیا آئینی ترمیم لانے کا یہ طریقہ پسندیدہ ہے, نارمل ہے؟ نہیں سر, میرے خیال میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہمیشہ جب بھی امینڈمنٹس آئی ہیں, ڈرافٹ آئے ہیں, جب بھی نہیں سر وہ سیدھا اسمبلی کے اندر ہی آئیں گے. یہ آپ کو یا مجھے تو نہیں دیں گے, وہ تو دیں گے پارلیمان کے اندر ہی دیں گے اور ریلیونٹ جو کمیٹیز ہیں اس کے اندر آئیں گے. ڈرافٹ جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ فلو ہوگا, اس کے اوپر ڈسکشنز ہوگی. یہ بھی ممکن ہے کہ وہ کل اس پر بحث شروع ہو اور ابھی کچھ دن لگ جائیں, یہ بھی ممکن ہے کہ ہمیں تصور نہیں کرنا چاہیے کہ یہ کل ہی ہو جائے گا. کہ جو ڈیبیٹیبل ڈرافٹ ہوتے ہیں, ڈیبیٹیبل چیزیں ہوتی ہیں, وہ ہمیشہ پارلیمنٹ کے اندر سم ٹائم کئی دن بحث ہوتی ہے. تو ممکن ہے کہ یہ بھی ہو, یہ آپ کی بات ٹھیک ہے. اچھا یاسین آزاد صاحب فرمائیے گا کہ ایک جو آئیڈیا, یعنی کیا اسے کہیں کہ ٹوائنگ ود دی آئیڈیا یا جسٹ فار سنجیدہ معاملہ ہے, میثاق جمہوریت کے حوالے سے ایک وعدہ ہوا تھا جس میں کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بات کی گئی تھی. آج اسحاق ڈار صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا, پیپلز پارٹی کے حلقوں سے بھی اس کا ذکر ہوتا رہا کہ ایک یہ جو ترمیم آ رہی ہے اس میں شاید یہ بھی ایک تجویز شاید ہے کہ ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہی علیحدہ بنا دیا جائے جہاں آئینی معاملات جو ہیں وہ صرف وہاں پہ ڈسکس ہوں تاکہ روٹین کے سپریم کورٹ کے پروسیجر میں خلل نہ آئے, مقدمات میں دیر تاخیر نہ ہو. یہ آپ ایک وائبل آئیڈیا دیکھ رہے ہیں, پریکٹیکل آئیڈیا دیکھ رہے ہیں, اچھا خیال دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں سر, یہ تو طریقہ کار امریکہ میں تو موجود ہے, ٹھیک ہے سر. اب جو اس وقت صورتحال ہے, اگر آپ ایسا کوئی طریقہ کار کرتے ہیں تو ایک کا فائدہ تو یہ ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات جو پولیٹیکل کیسز سپریم کورٹ میں جاتے ہیں اور سپریم کورٹ پولیٹیکل کیسز لے کے ایک لمبے عرصے تک بیٹھا رہتا ہے اور پروسیڈنگ کرتا ہے جس سے پبلک کے کیسز کا فیصلہ نہیں ہوتا. تو اگر کوئی آئینی کورٹ بنتا ہے جس کا کام یہ ہو کہ کوئی آئینی بحران پیدا ہوا تو وہ کورٹ اس کو ڈیل کرے, تو فیوچر کے لیے اگر کوئی بہتری کی طرف ہماری پارلیمنٹ جاتی ہے تو ہمیں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. میں اس کو کنڈیم نہیں کر رہا, اس کو اپریشیٹ اس لیے کرنا چاہیے کہ اس کا کا طریقہ کار بعض دوسرے ممالک میں اپنی جگہ پہ موجود ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو آج جس انداز میں معاملہ سامنے آیا, اب آپ جج صاحبان کی ایج بڑھا کر کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں, کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے جیسے شروع میں کہا کہ یہ پارلیمنٹ کا اختیار ہے. ابھی سر میں 2 منٹ کا ٹائم لیتا ہوں, اسے امپورٹنٹ واقعہ بتاتا ہوں کہ چند مہینے پہلے انڈیا کے سپریم کورٹ نے پرائم منسٹر انڈیا کو خط لکھا کہ انڈیا بہت بڑا ملک ہے, آنریبل سپریم کورٹ میں جج صاحبان کی تعداد کو بڑھایا جائے. اچھا ٹھیک ہے سر. جی, پرائم منسٹر آف پاکستان انڈیا نے جو جواب دیا وہ پڑھنے والا ہے. پرائم منسٹر آف انڈیا نے آنریبل سپریم کورٹ کو کہا کہ آپ کرتے کیا ہیں. نمبر 1, صبح 9:30 بجے کورٹ میں آتے ہیں, 11 بجے تک بیٹھتے ہیں, 11 بجے ٹی ٹائم کر کے اٹھ کے چلے جاتے ہیں, 12 بجے کے قریب واپس آتے ہیں اور پھر 1 بجے اٹھ کے چلے جاتے ہیں. ٹوٹل 3.5 گھنٹے آپ کام کرتے ہیں. مہربانی کر کے ہماری طرح 10 گھنٹے کام کریں, پھر اگر جلدی کی ضرورت ہوگی تو ہم دینے کے لیے تیار ہیں. یہ بات بھی تو صحیح ہے کہ جو ہمارے ہاں کی ٹائمنگ ہے وہ بڑے عجیب طریقے سے ہیں, اور سپریم کورٹ میں آپ اگر 6 ججوں کی تعداد بھی بڑھا دیتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ 17 کے بجائے 23 ہو جائیں گے, 2 بنچ اور بن جائیں گے. کیا اس سے کیسز ختم ہو جائیں گے؟ آپ کو اپنا ٹائم پیریڈ بڑھانا پڑے گا, آپ کو باقی طریقہ کار کے مطابق کرنا پڑے گا. جس طرح سرکاری دفاتر میں لوگ صبح 8:30 بجے سے لے کے 2 بجے تک یا 3 بجے تک کام کرتے ہیں,
आप भी सुबह 9:30 से लेकर कम से कम 3 बजे तक काम करें, तब जाके मामला करें। जो पब्लिक के मैटर जाते हैं, आप यकीन करें कि वहाँ हमें बोलने का मौका ही नहीं दिया जाता। और जिस दिन ये रिजर्व सीटों का केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था, मैं 3 दिन तक सुप्रीम कोर्ट में बैठा रहा। आप यकीन करें कि जज साहिबान सवाल करते थे वकील से, अगर एक जज से सवाल किया तो वकील जवाब नहीं देता था, बेंच के अंदर से ही दूसरा जज जवाब देता था। ये तरीकाकार मुझे 45-40 साल हो गया, ये तरीकाकार मेरे समझ में नहीं आया। अब जो सूरत हमारे मुल्क की, मैं तो एक बात बिल्कुल बिलाखौफ कहता हूँ कि इदारों को वो अपने आईनी हदूद के अंदर रह कर करना चाहिए। पार्लियामेंट को कानून साजी का इख्तियार है, उसके मामले में किसी को मुदाखलत नहीं करना चाहिए। आज का जो जजमेंट आया है, जो आज के दिन जब ये मामला पार्लियामेंट में जा रहा था, आपने एक किस्म की 41 आदमियों की एक तादाद पीटीआई को देने की कोशिश की है कि जल्दी जल्दी इनको नोटिफाई कर दो, ताकि ये जब कानून साजी का मामला वहाँ जाए तो पीटीआई के लोग 140-42 हो जाएं। तो मेरा कहने का मतलब है कि टाइमिंग का जो तरीकाकार है, चाहे वो उससे फिर ये शकूक जाहिर है कि तासुर उभरता है, लोग बात फिर वो गुफ्तगू ये होती है कि ये आइन का तो मामला ही नहीं, सियासत हो रही है। और सियासत करने का हक सिर्फ यानी सरकार के ख़जाने से तनख्वाह लेने वाला, सियासत का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, वैसे ही फॉरबिडन है। वक्त हुआ है जी कमर्शियल ब्रेक का, उसके बाद गुफ्तगू का सिलसिला बढ़ाएंगे इस कमर्शियल ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक। हमें ज्वाइन किया है आबिद ज़ुबैरी साहब ने, माहिर कानून हैं, इनकी भी राय लेते हैं। वेलकम करते हैं उनको बहुत बहुत। आबिद ज़ुबैरी साहब, आपको बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। पहला सवाल मैं आपसे भी वही करूंगा जो बाकी दो मेहमानों से पहले किया था, वो ये कि आज का जो वजाहत हमारे सामने आई है सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशिस्तों के केस के हवाले से, उसके बाद इसका जो आइनी तरमीम होने कल जा रही है, इस पर क्या इम्पैक्ट आएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं तो समझता हूँ कि वजाहत जो थी ये खुद इलेक्शन कमीशन ने मांगी थी, और उन्होंने आज वजाहत कर दी और कहा कि जी आप नोटिफिकेशन इशू करें वरना संगीन नताइज होंगे अगर आपने ये बात नहीं मानी, इम्प्लीमेंट नहीं किया ऑर्डर। लेकिन उन्होंने कहा कि आप करें या ना करें, क्योंकि ये मिनिस्ट्रियल ड्यूटी थी, क्योंकि हमने तो फैसला दे दिया, पहले भी दिया था कि नशिस्तें इनकी हैं पीटीआई की, और वो उनको मखसूस नशिस्तें भी मिलनी चाहिए। इस वजह से आर्टिकल 51 की उन्होंने तशरीह की थी सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती फैसले ने। तो अब इनकी ये तो लोग जो इनके साथ हैं, वो 41 लोग हैं, वो तो वोट भी नहीं डाल सकेंगे, क्योंकि 63A की जो इस वक्त जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, वो तो ये है कि आप अपने पार्लियामेंट्री लीडर के जो आपको इंस्ट्रक्शंस हैं उसके खिलाफ इस 63A के खिलाफ नहीं डाल सकते। अगर आप डालेंगे तो आप इस पे डिस्क्वालिफिकेशन 63A आप पे लग जाएगा और आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। अब या तो देखिए, तो आईनी तरमीम तो फिर भी करें, क्योंकि हमने सुना है कि इलेक्शन कमीशन ने तो अब फिर मानने से इनकार कर दिया। वो कह रहे हैं इंट्रा पार्टी, जबकि खुद इन्होंने चेयरमैन गौहर को माना था, चेयरमैन पीटीआई, और इनका एक खत भी है जो ये अब आज ही कह रहे हैं कि जी हमने तो कभी नहीं कहा, लेकिन एक खत है इनका 24 अगस्त का, जिसके अंदर इन्होंने क्लियर कहा है कि ये चेयरमैन है पीटीआई के, इस तरह का ये खत है अवेलेबल। वो अगर एक बात कहेंगे तो वो अवेलेबल भी लोगों के पास है, इनके जौहर के पास होगा, उनसे ले लें। तो ये देखिए, तरमीम तो ये करना चाहिए। इनको अददी नंबर पूरे हो, कल इनके जो हुकूमत के तर्जुमान थे वो तो कह रहे थे हमारे अददी नंबर पूरे हो गए। अब ये पता नहीं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब किधर खड़े हैं, वो इनके साथ जा रहे हैं तो नेचुरली उनको और अक्सरियत मिल जाएगी, उनका इस्तेहकाक है कि वो किधर वोट डालते हैं। लेकिन ये इनके जो 41 लोग हैं उनको अपने साथ मिला के मेरे ख्याल से नहीं डाल सकेंगे। अगर उसके बावजूद भी इनकी अक्सरियत फिर हो जाती है तो नेचुरली वो करेंगे। लेकिन मैं फिर भी कहूँगा कि अगर कोई इस तरह की तरमीम करते हैं जिसको इसको चैलेंज होगी, और इस ग्राउंड पे चैलेंज होगी कि जी आइन के आप बेशक आप मजाज हैं आइन की तरमीम करने के, जिसमें एक आर्टिकल ये भी है कि उसको चैलेंज भी नहीं किया जा सकता, लेकिन सुप्रीम कोर्ट फिर भी देखेगी कि क्या, क्योंकि देखिए 3 सतून है हमारे। अगर एक सतून जो मुकन्नना है जिसको हक है अमेंडमेंट करने का, वो हर चीज पर अमेंडमेंट कर सकते हैं तो वो करेगा। लेकिन कुछ ऐसे केसेस, कल क्या वो कह सकते हैं कि पाकिस्तान आज इस्लामिक रिपब्लिक है, कहेंगे कि जी कल से वो पाकिस्तान कम्युनिस्ट रिपब्लिक हो जाएगा, क्या ये तरमीम उनको इसका भी हक है? तो ये भी कर दें। कुछ चीजें होती हैं जो आइन की वो नहीं कर सकते। जुडिशल पावर जो होती है, जो आइन की तशरीह करना, वो सिर्फ और सिर्फ जो
مجاز ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان یا ہائی کورٹس ہوتے ہیں, یہ 2 کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں. اگر وہ اس کے برخلاف جا کے کوئی ترمیم کرتے ہیں تو وہ چیلنج ہوگی, اور یہ سارا دیکھنا ہوگا کہ یہ نمبر, یہ کون لوگ ان کو اس پہ ووٹ کرتے ہیں. ابھی تو ہم نے مسودہ دیکھا ہی نہیں ہے, ابھی ہم سب باتیں کر رہے ہیں, لیکن صرف جو باتیں سیدھا باتیں ہو رہی ہیں کہ وہ ایکسٹینشن دے رہے ہیں, نہیں دے رہے, وہ اپنی مرضی کا چیف جسٹس بنانے کی پاور دے رہے ہیں, وہ 63A کو امینڈ کرنے جا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں سب سامنے آئیں گی تو پھر پتہ لگے گا. لیکن اگر کل وہ کرنے جا رہے ہیں تو جلدی دونوں ہاؤسز میں پاس کرائیں گے اور صدر مملکت رات کو وہ سائن کر دیں گے. پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے کہ لیچری وکلا تنظیمیں وکلا جو اور اس ملک میں جو لوگ ہیں اور اپوزیشن پارٹیز وہ ضرور اس کو چیلنج کریں گی, اور پھر کورٹ فیصلہ سپریم کورٹ کرنا ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں کیا ہو گیا ہے, کیونکہ ہمارے یہاں رول آف لا نہیں ہے, اور یہاں جس کی لاٹھی اس کی بھینس کی حکومت ہے, اور ایک فارم 47 کی حکومت ہے, اور جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں سب جانتے ہیں, انہوں نے ماننا نہیں ہے کورٹ کا فیصلہ. جیسے آج ایک الیکشن کمیشن آف پاکستان وہ مجاز ہے انڈر آرٹیکل 189-90 پہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ماننا. ان کی اپنی وضاحت پہ سپریم کورٹ نے وضاحت کر دی. آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے تو یہ کہا ہی نہیں, ان کا تو انٹر پارٹی الیکشن ہی نہیں ہوئے PTI کے, تو اس لیے وہ گوہر علی خان ان کے وہ چیئرمین ہی نہیں ہے. یہ ساری باتیں کر کے اس کے آج کی اس آرڈر کے باوجود بھی یہ بات کر رہے ہیں. تو اب دیکھنا ہے سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے کہ یہ اس طرح کی یہ الیکشن کمشنر باتیں کر رہا ہے, تو پھر کیا ان کے خلاف پھر وہ اب کاروائی کریں گے کنٹیمپٹ کی, حد تک عزت کی, کہ جی آپ کو سپریم کورٹ کے آرڈر نہیں مان رہے, آپ آرٹیکل 189 کے خلاف جا رہے ہیں, ہم آرٹیکل 6 لگنا چاہیے نہیں. تو یہ اب دیکھنا پڑے گا, اور کل کی ترمیم تو ہمیں معلوم ہے کہ یہ کچھ بھی کریں, یہ ترمیم تو پوری کوشش کریں گے کہ کسی طرح سپریم کورٹ کو اپنے ماتحت کر لیں. اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. جی یاسین آزاد صاحب, آپ نے ساری گفتگو سنی, آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ یعنی کہ آپ کا بھی یہ خیال ہے کہ یہ سپریم کورٹ کو ماتحت کرنے کی کوشش ہو رہی ہے؟ میں بات کروں. جی یاسین آزاد صاحب, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ یاسین آزاد صاحب کو میری آواز میرا خیال نہیں جا رہی. بھٹی صاحب آپ کا کیا رد عمل ہوگا؟ آپ نے سنی ہے گفتگو. سر دیکھیں, وہ ان کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. کسی صورت میں کبھی بھی پارلیمان جو ہے وہ سپریم کورٹ کو انڈرمائن نہ کرنے کی کوئی کبھی بات ہوئی ہے, نہ انہوں نے وہ کرنا ہے. ظاہری بات ہے کہ پارلیمانٹ کے اندر جو ہے وہ آ رہی ہے امینڈمنٹ آ رہی ہے. امینڈمنٹ ابھی وہ جیسا کہ وہ خود بھی شور نہیں ہے کہ کیا امینڈمنٹ آ رہی ہے, وہ ان کا اپنا بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ ابھی تو ایک ہمیں اسپیکولیشنز ہیں اور گفتگو ہو رہی ہے اس طرح کی آ رہی ہے, شاید 63(1)(a) کی آ رہی ہے یا اس حوالے سے آ رہی ہے کہ کیا ہوگا. وہ خود بھی شور نہیں ہے, ابھی آنے دیں, اس کے بعد دیکھا جائے گا. اچھا میں بھٹی صاحب, میرا خیال ہے کہ آپ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے آپ کا تعلق ہے, آپ اس کے پریزیڈنٹ ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ آپ لوگوں کے عوامی مسائل کیا ہیں؟ آئینی یہ اوپر والی باتیں چھوڑیں, لاہور ہائی کورٹ میں آپ کیا سمجھتے ہیں مسائل کیا ہیں؟ لاہور بار جی سر, میں لاہور بار کا سر پریزیڈنٹ ہوں. سر اس میں گزارش یہ ہے کہ جو اوریجنلی جو مسائل ہیں لوگوں کے, وہ اس وقت یہ ہیں کہ کیسز کی پینڈنسی بڑھے جا رہی ہے, اور جو اوریجنل جورسڈکشن ہے سپریم کورٹ کی آرٹیکل 185(3) کے اندر, اس میں لوگوں کا ایپلیٹ رائٹس ہیں, لوگوں کے سول رائٹس ہیں, کرمنل اپیلز ہیں, وہ ساری بڑھتی چلی جا رہی ہیں. اور وہاں جو ہے ایک میں سمجھتا ہوں بے شمار مقدمات, اور موسٹ آف دی ججز جو ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل کیسز میں یا آرٹیکل 184(3) کے جو میٹرز ہیں ان کے اوپر جو ہے ان کا زیادہ زور ہے. جیسے کبھی یاسین آزاد صاحب نے کہا کہ جو ہمارے اوریجنل کیسز ہیں لوگوں کے, اس میں ہمیں ججز ایک لمحہ بھی نہیں دیتے. بات ابھی ایک سوال آتا ہے, اس کا جواب بھی نہیں آتا, اور ایک اور سوال آ جاتا ہے. جبکہ دوسری طرف دیکھیں تو کئی دن جو ہے وہ ایک ایشو کے اوپر جو ہے بات چیت ہوتی رہتی ہے. لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی آپ دیکھیں سر, پینڈنسی بہت بڑھ گئی ہے. پورے پاکستان کی عدالتوں میں اس وقت 34 لاکھ سے زیادہ مقدمات زیر سماعت ہیں. میں سمجھتا ہوں اس وقت لوگوں کو جو ہے انصاف کی ضرورت ہے دنیا میں. سر نائب صاحب, آپ دیکھیں کہ جہاں جتنے بھی انقلاب آئے ہیں وہ بھوک اور افلاس کی وجہ سے نہیں ہے سر, وہ انصاف کی عدم فراہمی کی وجہ سے آئے ہیں. ان کو لوگوں کو انصاف دینا جو ہے وہ پرائم رائٹ ہونا چاہیے. سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ کر دینا, کہہ دینا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جی فوری کریں, سنگین نتائج ہوں گے, تو یہ کسی جج کی یا کسی اپنا ان کی خواہش ہو سکتی ہے. وہ بھی ایک کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے, وہ دیکھے گا کہ کوئی جو ڈائریکشن ہے وہ انلیگل ہے, انکانسٹیٹیوشنل ہے, اس کو دیکھنا ہے وہ کیسے انہوں نے کمپلائی ود کرنا ہے. وہ ایک ان کا ایک اپنا ڈومین بھی ہے. تو چونکہ آپ کو پتہ ہے اس وقت جو ہے سپریم کورٹ کے اندر جو ایک واضح چیزیں ہیں, ایک ججز کے اندر بھی بائیفرکیشن ہے, جو بات میرے باقی دوست جو ہے وہ کہنے سے شاید ہیزیٹیٹ فیل کرتے ہیں, ایک بڑی بائیفرکیشن ہے. اس سے الٹیمیٹلی سر جو ہے اس ملک کا نقصان ہو رہا ہے, اس ملک کی عوام کا نقصان ہو رہا ہے. اور جو انصاف دینے والا ادارہ ہے, جس سے لوگوں کی یہ توقعات ہیں کہ ان کے سول
کانسٹیٹیوشنل رائٹس, ان کے دوسرے رائٹس جو عدالتوں کے اندر زیر سماعت ہیں, ان کا جلدی فیصلہ ہونا چاہیے. چاہے جائے کہ ہم ایسی چیزوں کے عوامی مسائل اور عوامی جو انصاف ہے وہ ہوتا ہے, چاہے جائے کہ ہم ان چیزوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں جو ابھی جو ہے جن کا ابھی ہم خود بھی شور نہیں ہیں وہ کیا آ رہا ہے, کیا کون سی امینڈمنٹس آ رہی ہیں, کون سا ڈرافٹ آ رہا ہے. یاسین آزاد صاحب, اب آپ میری آواز سن سکتے ہیں سر؟ آ رہی ہے جی. عابد زبیری صاحب نے کہا کہ ترمیم کا مقصد یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو حکومت ماتحت بنانا چاہ رہی ہے, کہ آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ سر میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. اگر یہاں بینیفٹ کا سوئچ کر رہا ہے, ایک ہائی کورٹ جج 62 سال کی عمر میں ریٹائر ہو جاتا ہے, اس کو 3 سال مل رہے ہیں. ایک سپریم کورٹ کا 65 سال میں ریٹائر ہوتا ہے, اس کو 3 سال مل رہے ہیں. تو بینیفٹ کس کا ہے؟ اگر آپ کی آواز یاسین آزاد صاحب, آپ کی آواز نہیں آ رہی. جی اچھا جی, ڈسٹورشن بہت ہے. عابد زبیری صاحب فرمائیے گا کہ یعنی وہ استحکام جو 8 فروری کے انتخابات کے بعد نہیں آ پایا, اس کے بعد پھر کچھ گرفتاریاں ہوئیں, اس کے بعد استحکام وہ نہیں آ پایا, پھر کچھ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز استحکام نہیں آ پایا, اب یہ آئینی ترمیم جیسے بھی اگر کروا لی جائے گی تو آپ کے خیال میں استحکام آ جائے گا؟ نہیں, بالکل نہیں آئے گا. اور مجھے بڑا افسوس ہے کہ منیر بھٹی وہ شخص ہے جس نے خود کورٹس کی, سپیریئر کورٹ کی کیس کے لیے کیس فائل کیا 2011, جس میں میں بھی وکیل تھا. سندھ ہائی کورٹ کے کچھ ججوں کو کنفرم نہیں کیا تھا, تو منیر بھٹی صاحب تو خود کانسٹیٹیوشنل پٹیشن لے کے سپریم کورٹ گئے تھے اور وہاں سے ان ججوں کو دوبارہ اپوائنٹ کروایا تھا. تو ان کا تو بڑا کنٹریبیوشن ہے. اور آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ وہ ایک آئینی ادارہ ہے, وہ بات نہیں مانے. کون سی, آپ خود بتائیں, اب یہ بات کر رہے تھے لوگوں کو انصاف نہیں ملتا. ان کی عدالت میں پوچھ لیں کتنے جج, کتنی اسامیاں خالی ہیں, جج بننے نہیں ہیں. ہائی کورٹ کے, لاہور ہائی کورٹ میں 25 ججز نہیں ہیں اس وقت. تو یہ ساری چیزیں جو ہے کیس مینجمنٹ کو ہوتا نہیں. آپ بتائیے اس میں ڈیلے جو ہے, اس میں سپریم کورٹ کی کانسٹیٹیوشنل کیس سننے سے ڈیلے ہو رہا ہے, لوور کورٹ میں کیسز سالہ سال, یا یہ جو سارے ایڈجرنمنٹس ہوتی ہیں, یا وہاں جس طرح سے کیسز چلائے جاتے ہیں, یا ججز کی کمی ہے, یا کیس مینجمنٹ سسٹم, اس کی وجہ سے ڈیلیز ہیں اس ملک میں اندر. صرف اس کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے. جو جگہیں خالی ہیں ان کو پر کیا جائے, اگر جج کم ہے ان کو بڑھایا جائے. لیکن یہ کہہ دینا کہ جی وہ ایک کانسٹیٹیوشنل, سپریم کورٹ جس کے اوپر سب کی آرٹیکل 189, 90 صرف سپریم کورٹ کو کہتا ہے کہ اس کا حکم سب پہ بائنڈنگ ہے. کہیں نہیں کہتا کہ پارلیمنٹ کا حکم بائنڈنگ ہے یا گورنمنٹ کا حکم کسی پہ بائنڈنگ ہے. اگر کوئی غلط فیصلہ کرے گی, مقننہ قانون بناتی ہے, سپریم کورٹ کا استحقاق ہے انڈر دا کانسٹیٹیوشن, یہ پاور دیتا ہے. کوئی سپریم نہیں ہے اس ملک میں سوائے آئین پاکستان, سب اس کے نیچے ہیں. آئین پاکستان کہتا ہے کہ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ یا کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں, وہ فیصلہ کریں گے. ریٹ پٹیشن جو ہوتی ہے ہائی کورٹ میں فائل ہوتی ہے, آرڈرز کے خلاف ہوتی ہے. یہ تو ایک لوگوں کا انصاف کا طریقہ ہوتا ہے. آپ صرف باتیں کرتے ہیں کہ اتنی پینڈنسی آ گئی ہے. کیا انڈیا کے 1.5 ارب آبادی ہے, 33 جج ہیں. امریکہ کے 50 کروڑ ان کی یا 40 کروڑ آبادی ہے, 9 جج ہوتے ہیں سپریم کورٹ میں ان کے. تو یہ کہہ دینا کہ ججوں کے سن, یہ اس وقت بالکل کوشش ہو رہی ہے کہ اپنے مرضی کے چیف جسٹس لائے جائیں یا ان کی ایکسٹینشن دی جائے, اور جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس آف پاکستان نہ بنایا جائے. تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, یہ کورٹ کو دبانے کی کوشش ہو رہی ہے, اور انشاءاللہ یہ کامیاب نہیں ہوگی. لیکن یہ امینڈمنٹ لائیں گے اور وہ چیلنج ہوگی, اور پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں وہ اسٹرائک ڈاؤن بھی ہوگی. یہ بہت بڑی آپ کا مطلب آپ نے پریڈکٹ آپ نے کیا ہے. بھٹی صاحب کچھ اس کا جواب دینا چاہیں؟ جی میں عرض کرتا ہوں زبیری صاحب, بات یہ ہے کہ بالکل 2011 میں منیر حسین بھٹی ورسز فیڈریشن آف پاکستان واقعی پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری کا ایک بڑا کیس ہے, اور میں الحمدللہ کھڑے رہے اس بات کے اوپر, آئندہ بھی کھڑے رہیں گے. ہمیں کسی سے کوئی ہمیں زبیری صاحب کسی سے غرض نہیں, نہ قاضی فیضی صاحب سے ہمیں کوئی غرض ہے, نہ منصور علی شاہ صاحب سے کسی قسم کا کوئی غرض ہے. آپ کا یہ بات کہہ دینا کہ سپریم کورٹ, میں سمجھتا ہوں کہ میرا یہ پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ سپریم کورٹ بے شمار فروئی قسم کے کاموں میں مشغول ہے. کیا 24 ججز جو 25 ججز لاہور ہائی کورٹ کی اسامیاں خالی ہیں وہ آپ نے اور میں نے بھرتی کرنے ہیں؟ یہ سر سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو سینئر ججز ہیں جو ان کاموں میں مشغول ہیں انہوں نے کرنے ہیں. اسی طرح سے جو پینڈنسی ہے, جی میں عرض کرتا ہوں, اور جو جوڈیشل کمیشن کے جو ہیڈز ہیں وہ سپریم کورٹ کے 3 ججز ہیں, آرٹیکل 209 کے اندر لکھا ہوا ہے, ہم نے پڑھا ہوا ہے. اسی طرح سے سر یہ ہے جتنی پینڈنسی ہے,
کیا اس کی ڈائریکشن جو ہیں پورے پاکستان کی عدالتوں کو، سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر ججز نے دینی ہے، لاہور ہائی کورٹ کے سینئر ججز نے، سندھ ہائی کورٹ کے سینئر ججز نے دینی ہے، یا کسی اور نے دینی ہے؟ یہ پینڈنسی جو ہے ہو رہی ہے، یہ کیا اس میں جو اپیکس جوڈیشری ہے کیا ان کی ذمہ داری ہے یا آپ کی اور میری ذمہ داری ہے؟ پرکس اینڈ پریویلیج جو ہیں وہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز لے رہے ہیں، آپ اور میں تو نہیں لے رہے. یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ جو پبلک لیٹیگنٹ ہے، جس کے لیے یہ سارے کا سارا جوڈیشل سسٹم بنا، سٹیک ہولڈر اوریجنلی اس ملک میں لیٹیگنٹ ہے، آپ اور میں بھی اس کے بعد ہیں، اس کی جوڈیشری بھی اس کے بعد ہے، تو ان کے لیے پہلے کام کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ، تب شکریہ. پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوا ہے جی. کل ایک اور ہنگامہ خیز دن ہوگا اور اس پہ گفتگو کریں گے. شام 10 بجے شب ملاقات ہوگی آپ سے پبلک نیوز پہ. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.